मान कादिर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। हुजूर, आज ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बात की है कि पीटीआई पर पाबंदी का जायज़ा ले रहे हैं। क्या आप भी उस टीम में शामिल थे जो ये जायज़ा ले रही है, और कानूनी एतबार से आप क्या समझते हैं कि 9 मई को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने काफ़ी ग्राउंड्स मुहैया कर दिए हैं खुद पर पाबंदी लगवाने के? बिल्कुल, आई थिंक कि ये जो 9 मई का वाक़यात है बड़े सीरियस हैं, और इस तरह से पाकिस्तान की तो तकरीबन 75 साल में कभी इस तरह की चीज़ नहीं हुई। तो मैं समझता हूँ कि दिस इज़ अ वेरी सीरियस थिंग एंड इसको लाइटली नहीं लिया जा सकता। और ख्वाजा आसिफ साहब ने अगर ये बात की है तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने ये तमाम चीज़ें कानून को सामने रखते हुए की। अच्छा, इरफान खान साहब, ये फरमाएं कि ये जो पाबंदी लगती है वो तो ज़ाहिर है हुकूमत ने लगानी है, लेकिन ये मामला फिर सुप्रीम कोर्ट में जाना है, तो सिर्फ यही 9 मई के वाक़यात ही काफ़ी शवाहिद होंगे, काफ़ी सबूत होंगे पाबंदी के लिए, या कुछ और भी मटीरियल हुकूमत के पास होगा जो पेश करना होगा अदालत के सामने ताकि इंडोर्स किया जा सके? देखें, मुझे अभी इसका डायरेक्टली तो इल्म नहीं है कि हुकूमत के पास, क्योंकि जो तफ्तीशी अदारे हैं जो इस पे काम कर रहे हैं जी, वो इस वक्त मेरे साथ तो राब्ते में नहीं है ना जी। जी। तो लेकिन जहाँ तक ऐसे शवाहिद का ताल्लुक है जो कि मीडिया के जरिए हम सब के सामने आ रहे हैं जी, तो उसमें तो बहुत सारा एविडेंस है जो कनेक्ट कर रहा है पार्टी हेड को जी उन तमाम वाक़यात से, जो कि जिस तरह कोर कमांडर हाउस है, जिस तरह और बहुत सारी फौजी बात है जी, जहाँ घुस गए हैं, जहाँ जलाओ गिराव किया है जी, तो वो बाकायदा एक पूरा एक नजर आ रहा है कि पीछे कोई मास्टरमाइंड था या एक पूरी प्लानिंग के साथ इन्होंने ये चीज की है। सही। मैं समझता हूँ कि सियासत में इस हद तक नहीं जाना चाहिए जी कि आप मुल्क की सालमियत को दाव पे लगा दें। जी। अच्छा इरफान साहब, अली ज़फ़र साहब ने कहा है कि अगर आप पाबंदी लगा भी देते हैं तो सुप्रीम कोर्ट एक दिन में उसे कलअदम करार दे देगी। एक तो ये बता दीजिए कि वो बतौर लीगल एक्सपर्ट आप क्या समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के पास फिर क्या होगा कि वो एक दिन में इसको कलअदम करार दे देगी, और क्या सुप्रीम कोर्ट का तौसीक करना ज़रूरी है इस पाबंदी के लिए? देखें, अगर ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो सुप्रीम कोर्ट को शवायद की रोशनी में ये बात देखना होगा ना कि आया पाबंदी जो लगाई गई है वो सही लगाई गई है कि नहीं लगाई गई। ये तो नहीं हो सकता कि सुप्रीम कोर्ट शवायद ही ना देखे और एकदम पाबंदी हटा दे। सुप्रीम कोर्ट को तो ऐसा कोई इख्तियार नहीं है। सुप्रीम कोर्ट को तो एक किस्म का ये इख्तियार जरूर है कि वो देखें कि शवायद है कि नहीं है। अगर शवायद नहीं है तो फिर तो वो कह सकते हैं कि जी ये पाबंदी जो आपने कैसे लगा दी, लेकिन अगर शवायद है तो फिर तो सुप्रीम कोर्ट उन शवायद की रोशनी में तो आए इसके कि उस पाबंदी को अपहोल्ड करेगा, वो बियॉन्ड दैट तो कुछ कर ही नहीं सकता। सही। इरफान खान साहब, जब आप कैबिनेट का हिस्सा थे, वज़ीर आज़म के मुशीर मुआविन खुसूसी के तौर पर, तो उस वक्त भी ये बातें चल रही थी पाबंदी की, और रीज़न्स थे, ये 9 मई का वाक़या तो नहीं हुआ था। तो उस वक्त आपके सामने कैबिनेट मीटिंग में कोई बात हुई हो, और क्या बातें थी तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जिसकी वजह से पाबंदी ज़रूरी समझी जा रही थी? मुझे याद पड़ता है कि तब इस तरह की मीटिंग ग़ालिबन हुई थी जी, जिनमें कि ये जो फॉरेन फंडिंग का मामला ही है, जब ये फैसला सामने आया था अच्छा, तो उस वक्त इन कवानीन का जायजा लिया गया था जी, और वहाँ पे ये बिल्कुल साफ तौर पे लिखा हुआ है कानून में जी, कि अगर कोई पार्टी जो वो फॉरेन फंडेड पार्टी हो जी, तो हुकूमत वक्त को ये इख्तियार हासिल है कि वो उस पर पाबंदी लगा सकते हैं और फिर मामला जो है वो भेज सकते हैं सुप्रीम कोर्ट को ग़ालिबन। तब इस चीज़ को मैंने स्टडी किया था जी, तो आपने अब चूँकि मेरी तवज्जो मबजूल कराई है इस तरफ, तो इंशाल्लाह मैं फिर उसको देखूंगा, अपना थोड़ा सा नॉलेज रिफ्रेश करूंगा। सही। अच्छा, इन दिनों लोग जो हैं वो जेल से निकलते हैं या हवालात से निकलते हैं और वो ऐलान करते हैं कि हम पार्टी छोड़ रहे हैं, तो ये जो बयानात हैं इसको इमरान खान साहब ने जबरी अलहदगी करार दिया है, फोर्स्ड डाइवोर्स। तो ये जबरी एक कानूनदान के तौर पर आप समझते हैं जबरी अलहदगी है, या उनका ज़मीर जागा है और वो समझ रहे हैं कि 9 मई को जो कुछ हुआ इसके बाद इस पार्टी में रहना गुनाह है, जुर्म है? देखें, उनको जब
ادراک ہو گیا ہے جی کہ اب تو قانون اپنا راستہ رہے گا، جی تو ان کو اندازہ ہوگا کہ ان سے کتنی بڑی غلطی ہو گئی ہے. جی اور میں سمجھتا ہوں کہ غلطی کا اعتراف کرنا جو ہے وہ اچھی بات ہے، صحیح. اور اگر وہ اپنے آپ کو اس سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں جی اور وہ اس ساری چیز میں تو اس کسی مجبوری کے تحت تو گھس آئے تھے اور اب ان کو اپنی غلطی کا اعتراف کر لیا، جی تو ان کو ہمیں چاہیے کہ ان کو موقع ضرور دیں تاکہ ان کا موقف سنا جائے، اور اگر واقعی ان سے غلطی ہوئی ہے تو اور وہ پارٹی بھی چھوڑنا چاہ رہے ہیں اور وہ آئندہ ایسی غلطی نہیں کریں گے تو ان کو کون روک سکتا ہے اس طرح کا کورس اڈاپٹ کرنے سے. جی اچھا، جو جن لوگوں پر ایف آئی آرز ہو چکی ہیں 9 مئی کے حوالے سے، کیا ان اعلانات کے بعد وہ ایف آئی آرز بھی ختم ہو جائیں گے، وہ مقدمات بھی ختم ہو جائیں گے اور بری ذمہ سمجھے جائیں گے؟ نہیں، ان اعلانات کے بعد وہ جو فوجداری کیسز ہیں وہ تو جب تک کہ وہ اگر تو معاملہ عدالت میں چلا گیا ہے جی تو پھر تو وہ تو ٹرائل کورٹ ہی ختم کر سکتا ہے اس کو، یا ان کو ایکوٹ کرے گا یا ان کی کنوکشن کرے گا، تیسرا تو کوئی ایسا راستہ بظاہر نہیں ہے. لیکن اگر تفتیش کے لیول پہ ہے اور تفتیشی جو ہے وہ یہ سمجھتے ہیں جی کہ ابھی یہ انہوں نے جان بوجھ کے نہیں کیا اور ان کو پھنسا دیا گیا اور اب ان کو سمجھ آئی ہے کہ واقعی ان کو پھنسا دیا گیا، تو پھر وہ تفتیش میں بالکل ان کو وہاں پہ ان کے خلاف جو کیس ہے اس کو بند کیا جا سکتا ہے. صحیح. اچھا، ایک قانونی پوائنٹ ہے، ذرا تھوڑا سا ہماری رہنمائی فرمائیں کہ عمران خان صاحب اس دن گرفتار تھے اور وہ کہتے بھی یہی ہیں کہ مجھے کیا پتہ باہر کیا ہو رہا ہے. کیا عمران خان یہ پلی لے سکتے ہیں کہ میں تو اس میں کسی طرح سے بھی انوالو نہیں ہوں کیونکہ میں تو بیٹھا ہوا تھا، نیب کی کسٹڈی میں تھا، مجھے کیا پتہ باہر ہو رہا ہے؟ کیا ان کے یہ دفاع بن سکتا ہے اس کیس سے؟ وہ اپنے آپ کو نکال سکتے ہیں 9 مئی کے واقعات سے؟ ہاں، اگر کہ وہ 9 مئی کے واقعات میں وہ، لیکن ان کا یہ کہنا کہ اس وقت وہ وہاں پہ نہیں تھے، جی وہ چونکہ پارٹی کے کرتے دھرتے ہیں، مین لیڈر ہیں اور ان کی بہت ساری اسٹیٹمنٹس آن ریکارڈ ہیں جس سے کہ پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اکسایا تھا. جی تو وہ اسٹیٹمنٹس جو ہے ان کے ہوتے ہوئے اس دن خواہ وہ وہاں پہ تھے لاہور میں یا نہیں تھے یا نیب کے سامنے تھے، اس چیز سے ان کا جو کیس ہے یا ان کے خلاف جو شواہد آلریڈی آ چکے ہیں، جی اس سے کوئی اثر نہیں پڑے گا اس بات کا کہ اس دن وہ تھے کہ نہیں. صحیح ہے. اچھا، بریفلی عرفان صاحب یہ بتا دیں، اکسانے پہ اور عملی طور پہ کسی اشتعال میں شریک ہونے پہ کتنا فرق ہے سزا جزا کا؟ دیکھیں، اس پہ دیکھنا پڑے گا نا کہ اگر اکسانے والا جو ہے اگر وہ ٹیم لیڈر ہے اور وہ ترغیب دے رہا ہے تو نیچرلی اس کو پھر ابھی تو ایک کرمنل کانسپریسی ہے، پھر تو اس میں ان کی کامن انٹینشن ہے، تو اس میں تو تمام لوگ جو ہیں ان کو ترغیب دینے والے کو بھی سزا اسی طرح ہوگی جس طرح کہ اس کو جس نے اس کی ترغیب پہ عمل کیا.